बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया समी इब्राहिम ऑफिशियल। सबसे पहले तो माज़रत, मैं को बहुत ज़्यादा बुलंद आवाज़ में बात नहीं करूँगा, मेरा गला ख़राब है तो प्लीज़ बेयर विद मी। लेकिन चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं जो मैं आपके साथ डिस्कशन कर रहा हूँ। एक तो आज इमरान खान साहब ने बहुत इंपॉर्टेंट बातें कही हैं। उन्होंने अडयाला जेल में गुफ्तगू करते हुए ये कहा है कि जनरल बाजवा एक सांप की तरह था, और मैं तो कानून और आइन की बालादस्ती के लिए, अमलदारी के लिए मैं इसके साथ ताउन करता रहा, लेकिन ये एक सांप साबित हुआ और इसने जितना नुकसान जमहूरियत को पहुंचाया। फिर उन्होंने अली अमीन गंडापुर से ये कहा कि कश्मीर के हवाले से कुछ उन्होंने इंस्ट्रक्शंस दी, उनको हदायत दी ग्रुप्स के हवाले से, लेकिन साथ ही ये कहा कि शट अप कॉल दें आप आने वाले आईजी पुलिस को KPK में, कि वो तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं उनको हरासा करने की कोशिश ना करे। और ये भी कहा इमरान खान ने कि उनकी तैनाती के लिए जो प्रोसीजर है वो अडॉप्ट नहीं किया गया, और अली अमीन गंडापुर को खुलकर बात करनी चाहिए कि जो तरीक़ाकार होता है वफाक ने उस तरीक़ाकार पर अमल दरामद नहीं किया और अपनी मर्ज़ी से। लेकिन कुछ इतलात ये भी चल रही थी कि शायद अली अमीन ने इसको ओके किया। बहरहाल खान साहब ने आज मुकम्मल तौर पर ये कहा है कि शट अप कॉल दें आप इस नए IG को, ताकि ये जो PTI के वर्कर्स हैं उनके साथ उनको एहतजाज से रोकने के लिए कहीं हरासा ना करे। फिर उन्होंने खान साहब ने जो जजेज़ ने 5 जजेज़ ने जो ख़त लिखा था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनके साथ इजहार यकजहती किया, और उन्होंने कहा कि वो बहुत सही ख़त लिखा गया था और हम उन जजेज़ के साथ खड़े हैं। और वो जो जजेज़ हैं उन्होंने बड़ी बहादुरी से सारी सूरत हाल का अहाता किया। और जो ग़ुलाम कौमें हैं, ये कहा खान साहब ने, उनका कोई मुस्तकबिल नहीं होता। ग़ुलामी का तौक जो है आपको उतारना पड़ेगा अगर आपने ऊपर जाना है, आपको बाहर निकलना पड़ेगा, आपको रेजिस्टेंस करनी पड़ेगी। और 8 फरवरी को उन्होंने कहा पुरअमन एहतजाज करें, आप हर शख्स बाहर निकले और एहतजाज करे, क्योंकि 8 फरवरी का इलाज जो एहतजाज है, ये जो मुस्तकबिल का जो लाएअमल है उसके लिए बहुत इम्पोर्टेंट होगा। और PTI की लीडरशिप से उन्होंने कहा कि आप वर्चुअल जलसे भी करें जैसे आपने पहले किए थे, नेट पे आप लोगों से जलसा करें, लोगों से बातचीत करें, उनको आगाही दें ताकि पता चल सके लोगों को कि उनके साथ क्या हो रहा है। उन्होंने जो वकला से कहा कि आप कन्वेंशंस करें, आप आगाही दें लोगों को, वकीलों को भी दें, आम आदमियों को भी दें, क्योंकि लोग आपकी तरफ देख रहे हैं। ये बहुत इम्पोर्टेंट टाइम है और इसमें इस वक्त आपने बिल्कुल भी जो है ना वो कहीं कोई कमी नहीं आपने लेके आनी। सालार काकड़ की बहुत ज़्यादा तारीफ़ की इमरान खान है। उन्होंने कहा कि देखें वो बलूचिस्तान से किस तरह लोगों को मुतहर्रिक करके लेके आया है। इस तरह आप लोगों को सिखाएं कि कितना उसने मुतहर्रिक किया है। और उन्होंने कहा जितनी भी तारीफ़ की जाए सालार काकड़ की कम है। उन्होंने कहा कि जो आने वाला वक्त है वो नज़रियाती लोगों का है, वो जो टर्न कोट्स हैं, जो मफादात की पॉलिटिक्स करते रहे हैं, उनका नहीं है। अब ये एक नज़रिए की जंग है और हम इंशाल्लाह इस नज़रिए को हम जीतेंगे और आगे लेके जाएंगे। और उन्होंने कहा है कि जुनैद अकबर, आलिया हमज़ा, अब इनकी कारकर्दगी की बुनियाद पर हम आगे लेके आए हैं और ये नज़रियाती लोग हैं और इंशाल्लाह कामयाबी होगी। आज बुशरा बीबी साहिबा को फिर अदालत में नहीं लाया गया, हालांकि जज साहब ने ऑर्डर किया कि उनको शामिल तफ्तीश करें। 10 SHOs आए हुए थे। जज साहब तो ऑर्डर करके चले गए, लेकिन बाद में बुशरा बीबी को आज भी पेश नहीं किया गया, पिछली तारीख में भी पेश नहीं किया गया था। और ये कंसर्न है कि उनको शायद सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा गया है, कैद तन्हाई है, उनके साथ सख्तियाँ की जा रही हैं और उनके साथ क्योंकि किसी को उनसे मिलने की इजाज़त नहीं है। और आज अदालत के अहकामात के बावजूद उन्होंने पेश नहीं किया। और ये एक बड़ा एक कंसर्न था आज अडयाला जेल में। अच्छा जी, अब आज लाहौर में वकला कन्वेंशन भी है
اور وہاں پر جو تقاریر ہیں اس میں جو وکلاء رہنما ہیں انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے یہ عوام کے لیے نہیں ہے، یہ ایک مخصوص گروپ کے لیے ہے، مخصوص لوگوں کے فائدے کے لیے ہے، اور کسی طرح بھی اس کو ہم نہیں اس کو ایکسیپٹ کریں گے۔ دوسری طرف ججز کی تعیناتی کا سلسلہ جاری ہے اور بھرے جا رہے ہیں وہ ججز۔ یہ حکومت ان لوگوں کو لے کے آ رہی ہے جو ان کو سرو کرتے ہیں، جو ان کے ساتھ جن کی یس ہے، اور جو اس وقت بڑا ایک کنسرن ہے کہ یہ جو ججز آ رہے ہیں یہ کس طرح کے فیصلے کریں گے، کیا کریں گے، اور چیزوں کو کس طرح لے کے جائیں گے، اور جوڈیشری میں جو ایک مخصوص ذہن کے لوگ ہیں ان کو اس میں پارک کیا جا رہا ہے۔ ایک اور جو امپورٹنٹ خبر ہے کہ کراچی میں بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے ملک ریاض کے خلاف ایک ریفرنس جو ہے وہ دائر کر دیا گیا۔ اس میں شرجیل انعام میمن، قائم علی شاہ کو بھی نامینیٹ کیا گیا۔ اس کے علاوہ ملیٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے لوگ، کچھ سرکاری افسران بھی ہیں، اور یہ کہا گیا ہے کہ تقریباً 700 ارب روپیہ جو ہے اس کا خزانے کو نقصان پہنچایا گیا، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جی اس میں 43 کھرب جو ہے وہ ملک ریاض نے وہاں پہ زمین کی جو خرید و فروخت ہوئی ہے اس سے کمایا، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ سارا پیسہ باہر چلا گیا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی، شاید کوئی قانون دان اس حوالے سے بات کر سکے، کیونکہ جو بے قاعدگی ہوئی تھی کراچی بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں وہ معاملہ زیر بحث آیا، اور اس پر جو 480 ارب روپیہ جو ملک ریاض صاحب کو فائن ہوا تھا وہ سب انہی ٹرانزیکشنز کی وجہ سے ہوا تھا۔ اب میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ اگر ایک دفعہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک معاملے کو دیکھ کے جرمانہ بھی عائد کر دیا اس پر، اور اس میں سے یہ جو 190 ملین کا جو ریفرنس ہے وہ پیسے بھی سپریم کورٹ میں گئے، جمع ہوئے، تو اب یہ نیب جو ہے یہ کیا ان کے خلاف کارروائی کس طرح کی کر رہا ہے؟ کیونکہ یہ خبریں ہیں کہ ملک ریاض کے پاس لوگ گئے اور انہوں نے کہا کہ آپ عمران خان کے خلاف گواہی دیں، اگر آپ گواہی نہیں دیں گے تو پھر آپ کے خلاف کارروائی ہوگی۔ ملک ریاض عمران کے خلاف گواہی دینے نہیں آئے۔ اس کے نتیجے میں پھر یہ ہوا کہ ان کے خلاف خواجہ آصف نے بھی ایک پریس کانفرنس کی، وزراء نے، وفاقی وزراء نے، اور کہا کہ ان کو ہم لے کے آئیں گے۔ دبئی سے جو خبریں آ رہی ہیں، بتایا جا رہا ہے کہ بحریہ ٹاؤن کا ایک بڑا پروجیکٹ انہوں نے لانچ کیا، اور بتایا جا رہا ہے کہ جو یہ پاکستان کے تمام بحریہ ٹاؤن ہیں ان سب کو بھی ملا لیں تو اس سے بھی وہ کوئی 40 گنا بڑا پروجیکٹ ہے۔ لیکن اس میں انہوں نے جو دبئی کے حکمران ہیں، جو شاہی خاندان ہیں، ان کے ایک جو کزن ہے ان کو اپنا پارٹنر بنایا ہے، تو اس لیے اس بات کا بہت کم امکان ہے کہ ان کو حکومت پاکستان یہاں پہ لا سکے گی۔ بہرحال یہ ایک انفارمیشن تھی جو آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہا ہوں، اور اس وقت تیاری جو ہے وہ 8 فروری پر ہے۔ عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے، احتجاج بڑا، لوگوں سے بھی کہا ہے کہ آپ گھروں سے نکلیں، اور اگر زیادہ تعداد میں لوگ نکل آئیں گے تو یہ ایک کامیابی ہوگی۔ اور جنید اکبر کی موجودگی میں جس طرح سے وہ احتجاجی پلان آرگنائز کر رہے ہیں کہ یہ جو احتجاج ہے یہ ماضی کے احتجاجوں کی طرح اس کا اختتام نہیں ہوگا، اور دمادم مست قلندر کی خبریں آ رہی ہیں، اور جنید اکبر صاحب نے ہر طرح سے ہدایت نامے بھی جاری کر دیے ہیں کہ اگر انہیں گرفتار کیا گیا، وہ انہیں غائب کیا گیا تو کون کون سی سڑک کہاں کہاں سے کس نے بند کرنی ہے۔ ایک بہت ہی بھرپور احتجاجی پلان ہے، اور پی ٹی آئی بہت پر امید ہے، پی ٹی آئی کی قیادت بہت پر امید ہے، ورکرز میں بڑا تحرک ہے، کارکنوں میں جو اس وقت جذبہ ہے وہ اپنے عروج پر ہے کہ اب جو احتجاج ہوگا وہ کوئی کمپرومائز لیڈرشپ نہیں کرے گی، اور اس کا یہ ایک میننگ فل احتجاج ہوگا۔ تو ہم آپ کو انشاءاللہ اطلاع دیتے رہیں گے، خبر دیتے رہیں گے۔ اجازت اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان۔